उस शख्स ने माफ़ी चाहता हूँ उस शख्स ने स्टैचू ऑफ लिबर्टी 1983 में गायब किया था पूरे न्यूयॉर्क के सामने से। और वो आप लिखेंगे स्टैचू ऑफ लिबर्टी डेविड कॉपरफील्ड। मैं अर्ज़ करूँ इस ये हकीफ़ वाले मामले में ना मुझे बड़ी खुशगवार हैरत हुई कि पाकिस्तान के लोगों की अक्सरियत ने उसको निगेट भी किया और उसको रद्द भी किया। लेकिन मैं एक छोटी सी गुजारिश है, बस मुझे लगता है सिर्फ एक्सपोजर की या इल्म की ज़रूरत है। मिसाल के तौर पे हमने बचपन से लेके अब तक ये मुख्तलिफ जो शोज़ होते हैं, अभी रिसेंटली मैं अर्ज़ कर देता हूँ लास वेगस में एक डेविड कॉपरफील्ड है, उनका एक शो होता है, तो मैं वो 4-5 बार पहलाज को भी लेके गया और मुझे बड़ा वो दिलचस्प लगता है। अब वो वहाँ पे और इसके अलावा भी बड़े शोज़ होते हैं वहाँ पे, मगर वो सब कहते हैं कि ये इल्यूजन, वो खुद को इल्यूजनिस्ट कहते हैं, वो मैजिशियन भी नहीं कहते खुद को, ठीक है। तो मुझे लगता है कि वो आदमी अगर यहाँ आ जाए कि जो अपने हॉल में एक जगह से उभरता है, एक जगह से गायब हो जाता है, फिर यहाँ उभरता है, फिर वहां से गायब हो जाता है, अचानक से उड़न तश्तरी पैदा कर देता है कहीं से, आपका जहन पढ़ ले। मुर्शद नहीं कहेंगे, मुर्शद पाक। मैं कह रहा हूँ उसको कुछ भी मानने के लिए तैयार हो जाएंगे ये, कुछ भी मानने के लिए। आप मैं तो प्रॉब्लम मुसलमानों के साथ है ना, हाँ, दीन का इस्तेमाल करने में ना, दीन को इसके लिए जो है वो इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। दूसरी एक बात, ये जब एक शख्स गायब होगा ना हॉल से और दूसरी जगह चला जाएगा, फिर वहां से इधर आएगा, ये कोई आसान काम नहीं है, पहली बात। उस शख्स ने, माफी चाहता हूँ, उस शख्स ने स्टैचू ऑफ लिबर्टी 1983 में गायब किया था पूरे न्यूयॉर्क के सामने से। और वो आप लिखेंगे स्टैचू ऑफ लिबर्टी डेविड कॉपरफील्ड, और आज तक तहकीक हो रही है कि उसने क्या किया था। लेकिन उसने आज तक ये नहीं कहा कि मैंने जादू किया था, उसने आज तक नहीं कहा कि मैंने कोई करामत दिखाई थी, उसने माना, और वो हमेशा कहता है कि ये इल्यूजन था। मसला कारी साहब ये है कि जब हम ये बात करेंगे ना कि कोई शख्स जो है वो कहीं से गायब होता है, वक्फा लूंगा लेकिन वापस आके आपसे इसका जवाब मांगूंगा, कि जब हम ये बात कहेंगे ना कि कोई गायब होता है या किसी के दिल का आपने जो ख्याल है वो पढ़ लिया, हम वहाँ पे फौरी तौर पे हजरत उमर खताब की मिसाल ले आएंगे कि हजरत उमर खताब ने कहा कि पीछे मुड़ के देख ले पीछे। हम मिसालों को लेकर आते हैं, हम उन्हीं घटिया शोबदाबाजों को एक मजहबी रंग खुद देते हैं ताकि मेरी भी कारोबार चले, और फिर उसके बाद हम कहते हैं कि नहीं वो झूठा है और मैं सच्चा हूं, दोनों झूठे हैं। शाह जी, आपको कैसे एहसास हुआ कि आपको ये शुफ शुफ वाला जो वजीफा है, वजीफा ही कहूंगा मैं इसको और क्या कह सकता हूँ, इसको जाके एक्सपोज करना चाहिए, ये इसकी हकीकत हमने पर जाना देखिए चाहिए? होता है नॉर्मली लोग कह रहे हैं जी आप पहले जैसे करते थे, इसको मुख्तलिफ तरह से क्यों किया? तो ये कंपैरेटिवली जरा बड़ा फितना था, ये जरा ज्यादा लोग जानते थे, इसको ज्यादा फितना है, फितना भी और है, और इंशाल्लाह जब तक हम इसको खत्म नहीं करते तब तक तो ये फितना है। तो हमने सोचा कि हम इसको इतने अच्छे सबूतों के साथ बेनकाब करें कि लोग कन्विंस हों कि वाकईतन ये बात दुरुस्त है। तो उस पर हमने काफी 3-4 बरस काम किया। 3-4 बरस? जी, 3-4 साल से हम लगे हुए थे कि जरा अंदाजा हो कि करता क्या है, ये आंख से कीलें कैसे निकल आती हैं, ये आंख से चेन कैसे बरामद होती है, मोती कैसे निकलते हैं, मुंह से गोलियां, कीलें, सुइयां कैसे बरामद होती हैं। शाह जी, पेशेंट वही होते हैं, बार बार उनसे निकल रहा मैं तो देख के आया 5वीं बार उस बच्ची को इसने इस्तेमाल किया जिसकी आंख से चेन निकली, 5वीं मरतबा। तो मैंने पूछा फिर लाइव कि वो ठीक क्यों नहीं हुई? मैंने कहा हजरत 4 बार आपसे ठीक नहीं हुई, आज 5वीं बार। नहीं, जब आपने खराब कर दिया था इसको आगे। अच्छा। तो खैर कोई ना कोई लॉजिक। तो मुर्शद, तो हमने भी आंख से चेन निकाली, हमने आंख से उससे ज्यादा लंबी चेन निकाली, उसने खातून की आंख से 1 मोती बरामद किया था, हमने 2 मोती बरामद करके दिखा दिए। उसने 4 सुइयां निकाली थी, हमने 100 सुइयां निकाल के दिखा दी, बिकॉज सिर्फ ये इल्यूजन था। और हमने कहा कि ये महज एक करतब था। तो हमें ये लगा कि इसको जरा हमें तह दर तह बेनकाब करना चाहिए, जरा कुछ वक्त लेकर। इसलिए कि देखिए, हम जाते पहले ही जिस तरह आम जगहों पे छापा मारते हैं, और जो हंगामा उसने किया, हम जब परसों गए तो वही हंगामा होता है, शोर शराबा, मारपीट। इनवाइट किया गया था? हमें किया भी गया था और नहीं भी। अच्छा। एक दोस्त थे, उन्होंने 14 तारीख दे दी थी। अब उन्होंने फिर अपनी खिफ़त को मिटाने के लिए कहा कि जी हमारे दरवाजे तो खुले हैं, कोई भी आ जाए, फिर कोई भी चला गया। और हम जब गए तो इंतज़ामिया ने उनको पाबंद किया कि आप बदमज़गी नहीं करेंगे और इनकी बातों का जवाब देंगे। तो उन्होंने हत्तुल इम्कान कोशिश की कि वो अवॉइड करें हमें। उन्होंने खुद फंस गए, हमसे बचने के लिए उन्होंने खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस रख ली 14 फरवरी को, वैलेंटाइंस डे पे। आप सोचिए जी, वो गरीब। अच्छा, वो रखी कि जनाब जब हम जाएंगे तो कहेंगे देखें इन्होंने ताराज कर दिया खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस को, हम सही कहते हैं कि ये खत्म नबूवत के मुनकरीन के साथ मिले हुए। तो अब वो चूंकि खुद रख चुके थे और खुद वक्त का ऐलान कर चुके थे और हम जाके बैठ गए अंदर, तो ये भी नहीं हो सकता कि वो तशरीफ ना लाते। तो खैर 1.5-2 घंटे बाद वो तशरीफ लाए और फिर उन्होंने एक बड़ा हंगामा किया, उनके मुरीद सारे इकट्ठे हो गए। टेक क्या थी कि
کچھ بھی نہیں. اقرار کیا وہ کر کہتے ہیں جی اقرار میرے ہمارے خلاف. مریضوں کی آنکھ سے, میں نے کہا جی ہم یہ کرتے ہیں 5 علماء یا مشائخ کو ہم وقف کر دیتے ہیں, وہ مریضوں کا تعین کریں چاہے وہ اسپتال سے, اور ان کو آپ ٹھیک کر دیں, ان کو آپ ٹھیک کر دیجئے. ہم لے آتے ہیں مریض, چلے ہم اپنے مریض بھی نہیں کہتے, ہم آپ کے مریضوں کو بھی ایکٹر مانتے ہیں. آپ کوئی تیسری 5 آپ علماء کے نام بتا دیجئے, آپ مشائخ کے نام بتا دیں, وہ 5 لے آئیں لوگوں کو اور آپ ان کو ٹھیک کر دیجئے. تو یہ بڑی اعلیٰ. پھر ہم نے کہا جی آپ ہمیں کوئی ایک جو آپ پڑھ کے پھونکتے ہیں وہ بتا دیجیے, میں تو بسم اللہ پڑھتا ہوں. پھر ہم نے کہا علماء پہ بھی نہیں راضی ہوئے کہ وہ بتا دیں مریض. نہیں, مریض یہی, اور مریض بھی وہ جو 5 بار پہلے استعمال ہو چکے ہیں. اچھا پھر بڑی مزے کی بات ہے, وہ ویڈیو موجود ہے ہمارے پاس, وہ ایک بار جب اس کی آنکھ سے نکلا, میں نے کہا اچھا اب یہ تو مریض ہے نا جی, میں نے ان کا جی مریض ہے. میں نے کہا پھر دوبارہ نکال دیں اس کی آنکھ سے. تو ظاہر ہے چونکہ ایک ہی مریض تھی, وہ نہیں نکل سکتی تھی. وہ بیچاری بچی 4-5 منٹ کوشش کرتی رہی یوں کر کے, تو نہیں نکلا کچھ بھی. وہ ان کی اپنی یوٹیوب کے اوپر وہ موجود ہے ویڈیو کہ جس میں وہ دوسری بار نہیں نکال سکے. یہ جو ٹرکس ہیں اس میں جو سب سے زیادہ متاثر کرتے ہیں, یہ چین نکالنا آنکھ میں سے چین نہیں نکل سکتی, منہ کے اندر سے کیل یا سوئیاں نکالنا یا بلیڈ نکالنا, یہ سارے ایسے ٹرک ہیں جو کہ ہزاروں دفعہ جو لوگ شوقین ہیں مزاج کے, ان لوگوں نے یہ دیکھے ہوئے ہیں زندگی میں, اور وہ لوگ جن سے دیکھے ہوئے ہیں انہوں نے کبھی بزرگی کا. تلواریں نکل آتی ہیں منہ سے, اگر آپ ٹرکس کی بات کریں, دنیا میں ویڈیوز موجود ہے, آپ پوری تلوار نکال دیتے ہیں منہ سے, ایسی ہزاروں چیزیں موجود. کتنے لوگ تھے وہاں پہ؟ لوگ تو میرے خیال 4-5 ہزار تھے, اور یعنی جس طرح سے وہ کہہ رہے تھے کہ جی یہ دیکھیں ختم نبوت کا نام لینے والوں پہ لعنت بھیج رہے ہیں, تو انہوں نے تو حتی الامکان کوشش کی کہ ہم مار دیے جاتے ہیں وہاں پہ مذہب کا استعمال کرتے ہوئے, لیکن وہ اللہ تعالیٰ کی آپ نے بہت دفعہ لفظ استعمال کیا کہ مذہب کارڈ نہ کھیلیں. یہاں پہ ہم نے وہاں بھی بار بار ان سے کہا کہ بھائی کم سے کم نہیں آپ ضرور کہیں یار خدا کا واسطہ ہے. دیکھیں جب آپ کہتے ہیں میں سپاہ سالار ختم نبوت ہوں, تو دنیا دیکھ رہی ہے کہ ختم نبوت کا سپاہ سالار ایسا ہوتا ہے, ہوگا اتنا زرق برق لباس, ایسا بے ڈھنگا, ایسا جاہل جو ایک لفظ ٹھیک سے ادا نہیں کر سکتے. یعنی اگر ہم سارے ان کو یہ اپنی نمائندگی کی اجازت دینے کے لیے تیار ہیں کہ جی ٹھیک ہے وہ ہمارے لیے جو سب سے حساس معاملہ ختم نبوت کا آپ اس کی نمائندگی کریں دنیا کے سامنے, تو پھر مجھے لگتا ہے کہ ہمارے لیے بڑی شرمساری کی بات ہے, علماء کے لیے بھی, بحیثیت امت بھی, ہم سب کو کچھ نہ. سب سے بڑی بدبختی کی بات, ابھی کل ہم نے ایک ویڈیو پوسٹ کی, وہ صاحب نے ان کے جو چیلے ہیں انہوں نے ایک جوتی اتاری اور وہ ایک جن حاضر ہوا اور اس نے جوتا سنگھایا اور وہ جن بندہ گر گیا نیچے. اور وہ چیلا پیر صاحب کے سامنے یہ کہہ رہا ہے کہ جناب جو مولوی آپ کو وظائف بتاتے ہیں, جو پڑھائیاں کرتے ہیں, وہ ایک طرف پیر صاحب کی جوتی اس سے افضل ہے, ولی کی جوتی, اور وہ یوں سارے لا رہے ہیں سامنے بیٹھ کے. یعنی کہ ولی ہونا کلیم کی ہے, ولایت تو ہزار بار, وہ تو ہر ویڈیو میں کہتے ہیں دیکھیں جی اللہ کا ولی یہ کر سکتا ہے, جب بھی وہ کچھ چیز نکالتے ہیں وہ بار بار کہتے ہیں. مگر جب ہم گئے ان کے سامنے تو ہم نے کہا جی آپ کو یہ ولایت کب سے عطا ہوئی ہے اور کیا سلسلہ ہے اس کا, تو انہوں نے کہا یار یہاں پہ 2 جملے. آج تک کسی بھی اللہ کے ولی نے یہ نہیں کہا کہ میں اللہ کا ولی ہوں, انہوں نے کہا ایک دعویٰ نہیں کیا. دوسری بات یہ آپ نے بڑی خوبصورت بات کر دی, ولایت کا دعویٰ ہمیشہ ان کے جانے کے بعد لوگوں نے کیا, کیونکہ ان کے اعمال و افعال, اور ولی جو ہوتا ہے وہ شریعت کا پابند ہوتا ہے. دوسری بات الفتنہ اشد من القتل, فتنہ قتل سے بھی زیادہ شدید ہوتا ہے, یہ حدیث مبارکہ ہے. تو وہ فتنہ پیدا ہو گیا, اور اللہ کے نبی جا رہے ہیں ساتھ, عبداللہ ابن مسعود جا رہے ہیں, تو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ اعوذ باللہ من شیاطین الجن والانس, کہ اے اللہ میں تجھ سے انسانوں اور جنوں کے شیطانوں سے پناہ مانگتا ہوں. انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ جنوں میں تو شیطان ہوتے ہیں, انسانوں میں بھی شیاطین ہوتے ہیں. فرمایا انسانوں کے شیاطین جنوں کے شیاطین سے زیادہ خطرناک ہوتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ جب آپ کسی بندے کو, میری ایک گزارش, اپنا پیر, اپنا رہبر, اپنا عامل مان رہے ہیں, تو اس کے شرعی جو ہے نا لباس, اس کے اعمال, اس کے افعال, اس کا کردار اور اس کا ماضی اور حال دیکھ لیا کریں کہ کیا وہ ایسا ہے کہ جس کو اپنا رہبر مانا جا سکتا ہے. لیکن